अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी उर्दू चैनल। आज का दिन बरोज जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। आज अपने लिए मददगार और मुवाफिक असरात से फ़ायदा उठाने की कोशिश करें। आज अपने पुराने शुरू करदा अहम मनसूबों की तकमील के लिए आपको मौके मौसर आ सकेंगे, लेकिन आपकी माली हालत इस कदर मुस्तहकम नहीं हो सकेगी। इन हालात के बावजूद आपके दोस्तों और प्यारों की जानब से अपनी ज़िंदगी में तब्दीली लाने की कोशिशों की वजह से आपको बहुत ज़्यादा दादो तहसीन मिल सकेगी। अगर बात जज्बात की हो तो आज सितारों के असरात की वजह से आप गमगीन और दुखी हो सकते हैं, जबकि आपके उम्मीद भरे ख्यालात भी आपके मूड की बहाली में आपका साथ ना दे सकेंगे। इन असरात की वजह से किसी से बातचीत करने को भी दिल ना चाहेगा, जबकि तन्हाई पसंदी हावी हो सकती है। टॉरस बुर्जे सौर। आज अपनी ज़ाती ज़िंदगी में नुमाया तब्दीलियां करने की कोशिश करें, जबकि हालात की वजह से आपका फ़ैसला गलत साबित हो जाएगा, इसलिए इसको कोशिश को फ़िलहाल मुलतवी कर दें। वैसे तो आप अपनी कारोबारी जिम्मेदारियों या फ़राइज़ की अंजामदही की वजह से अपने जज्बात को नज़रअंदाज कर देंगे। अपने दोस्तों यारों के साथ किसी किस्म का सैर व तफरीह का मनसूबा बना सकेंगे, जिसकी वजह से अपने मामलात और अहम अमूर को अंजाम देने में कामयाबी ना हो सकेगी, जिससे बहुत ज़्यादा गुस्सा हावी होने से करीबी अफराद के साथ तल्खी भी हो सकती है। इस सारे मामले में आपको लाताल्की इख्तियार करनी होगी ताकि अपने आप को नॉर्मल कर सकें। जेमिनी बुर्जे जूज़ा। आज आपकी ज़हनी इस्तेदाद और बेहतरीन गुफ्तगू करने की उम्दा सलाहियत की वजह से दूसरों की मुश्किलात में इनके काम आने और मसाइल को हल करने में कामयाब हो सकेंगे। आज मजमूई तौर पर आपको अपनी घरेलू सरगर्मियों में कामयाबी हासिल हो सकेगी, जबकि अपने दोस्त अहबाब के अलावा अपने रिश्तेदारों के साथ मौजूदा ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम हो सकेंगे। आज बेहतरीन और मस्बत अंदाज में दूसरों के बारे में सोचे गए और इन्हें अपने वजूद का एहसास भी दिलाएं। एक मस्बत असर आपके हिस्से मज़ाक को मज़ीद तेज़ कर देगा, जिसकी वजह से तन्हाई ख़त्म करके बाहमी मिलजुल कर रहने की आदत को अपनाने की कोशिश कर सकेंगे। कैंसर बुर्जे सरतान। आज आपको अपने इल्तवा का शिकार मामलात को मुकम्मल करने के लिए बहुत से मौके मुयस्सर आ सकेंगे। वैसे भी आज का दिन अपने दोस्तों से मिलने मिलाने के लिए बहुत ज़्यादा मुवाफिक साबित हो सकेगा। आपको अपने बुजुर्गों की बातों से फ़ायदा उठाकर अपने माली मामलात को हल करने का मौका भी मिल सकेगा। आज आपको अपने किसी प्यारे फ़र्द से मिलने का इत्तेफाक हो सकेगा, जिसे आपने अरसा दराज से नहीं देखा होगा। आपको खुद ही अपनी जिम्मेदारियां निभाना होंगी, जबकि आपसे जवाबदेही करने वाले कोई भी फ़र्द आपके करीब ना होगा। कोई दिनों से जिन मनफी असरात का शिकार आप चले आ रहे थे और ख़ुद को तन्हाई अफसरदा महसूस कर रहे थे, आज उसकी शिद्दत से ना होने के बराबर हो जाएगी। लियो बुर्जे असद। आज आपको कुछ गैर मुतवक्का हालात का सामना करना पड़ेगा, जिसकी वजह से काम की ज़्यादती भी होगी और गैर मुतवक्का सूरत हाल की वजह से आप अपने आप को मामूल के मुताबिक रखना भी मुश्किल हो सकेगा। अपने आप को किसी कीमती शय की खरीदारी के लिए तैयार कर सकेंगे। आपकी मौके से फ़ायदा उठाने वाली सलाहियत बहुत मौसर होगी, जिसकी बिना पर आपके अहले खाना और रिश्तेदार आपको बहुत सराहेंगे। आप अपने प्यारों के साथ वक्त गुजारने में कामयाब हो सकेंगे, जबकि मुस्तकबिल के मंसूबे बना सकेंगे। अपने आप को समाजी तौर पर मुतहर्रिक करने की कोशिशों और ख़ानदान भर में मेल मुलाकातों के सिलसिले का आगाज़ भी एक साथ और एक ही मकसद के लिए किया जा सकता है, और ये आपके मसाइल के ख़ात्मे का आखिरी हल है। विर्गो बुर्जे सुंबला। आज अगर आप ये समझ रहे हैं कि माली लेन देन में बहुत कामयाब रहेंगे, तो ये आपकी खामोख्याली होगी, जबकि ये दिन भी आपके माली अमूर के लिए फ़ायदेमंद नहीं रहेगा। लेकिन दूसरी तरफ आपको अपनी जज्बाती दुनिया में हर लिहाज से तसल्ली और इत्मीनान रहेगा। ऐसे हालात में जज्बाती होकर किसी से प्यार मोहब्बत कोई वादा ना करें। इसके अलावा ना तो कारोबारी तौर पर मुतहर्रिक होकर खतरात मोल लें और ना ही अपनी किस्मत आजमाने की कोशिश करें, वरना माली नुकसान के अलावा कानूनी मामलात का सामना भी करना पड़ेगा। आज आप सोचें कि आपके लिए असल अहमियत फ़न व तफरीह की है या कि ज़िंदा रहने के दूसरे लवाजमात की। लिब्रा बुर्जे मीज़ान। आज आपके प्यार मोहब्बत के मामलात के अलावा अपने कारोबारी मामलात में भी कामयाब रहेंगे
اور ستاروں کے مثبت اثرات کے ساتھ آپ کے ساتھ ہوں گے۔ ان احساسات کی وجہ سے آپ خود کو خوش قسمت ترین فرد سمجھ سکیں گے۔ آج کسی نئی پارٹ ٹائم ملازمت کی پیشکش ہونے سے آپ کو فائدہ ہوگا، اسی لیے اسے قبول کرنے میں کسی قسم کی جھجک یا تذبذب سے کام نہ لیں۔ آج آپ کی صحت بہتر رہے گی، جس سے عملی امور کی انجام دہی مدد مل سکے گی۔ اس کے علاوہ اپنے قول و فعال میں ایک لمحے کے لیے بھی تضاد بیان نہ ہونے دیں۔ خود کو محتاط بنائیں، کیونکہ بہتر نتائج حاصل کرنے کے لیے منصوبہ بندی اور بے بنیاد سوچ ہی اہمیت کی حامل ہوتی ہے۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج آپ کو سب سے زیادہ توجہ اپنی ذمہ داریوں کی ادائیگی پر ہی مبذول رکھنی ہوگی۔ اس کے علاوہ اپنے مالی معاملات کی بہتری کے لیے کسی قریبی فرد کی جانب معمولی معاونت کی پیشکش قبول کر کے اپنے زندگی کے بارے میں کوئی اہم فیصلہ کر سکیں گے۔ ایک بات کا خاص خیال رکھیں کہ ظہر کے ناقص اثرات آپ کے لیے رکاوٹیں اور مشکلات لانے کا باعث بن سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کا شیڈول غیر متوقع طور پر تبدیل ہو سکتا ہے، اور یہ سب آپ کے پیشہ ورانہ امور اور ملازمتی ذمہ داریوں کی راہ میں منفی سرگرمیوں کا سبب بن سکتا ہے، جبکہ آپ اپنے جذبات اور عقل و دانش کا بہتر استعمال کر کے اپنے مقصد کو واضح تعین کر سکیں گے۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج اپنے آپ کو ہر قسم کے شکوک و شبہات سے بچائیں اور اس کے بعد ہی اپنے حالات کو مد نظر رکھ کر اپنے پیار محبت کے بارے میں اہم فیصلے کرنے کی کوشش کریں۔ آج آپ یہ مت سمجھیں کہ ستارے آپ کے حمایت میں نہیں ہیں، اسی لیے کسی طرح کا خطرہ منہ لے کر کسی بھی نئے کام کو شروع کرنے میں جھجک کا شکار نہ ہوں، بلکہ آگے بڑھ کر کامیابی کو گلے لگائیں، لیکن اپنی صحت کی جانب خاص توجہ دیں۔ آپ کی عمدہ گفتگو کی صلاحیت عروج پر ہونے کی وجہ سے بہت سے نئے دوست بنانے میں کامیابی مل سکے گی۔ اگر آپ اپنے رشتوں میں استحکام چاہتے ہیں تو تمام معاملات خلوص دل سے انجام دینے کی کوشش کریں۔ کیپریکون، برج جدی، آج آپ کو اپنے کاروباری اہداف کے حصول میں اپنے وجدان پر بھروسہ کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ اپنے بزرگوں کی باتوں پر عمل کرنا بھی بہتر رہے گا۔ شام میں اپنے نوجوان بچوں کی جانب سے کوئی خوشخبری مل سکتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی ملاقات آج کسی ایسے فرد سے ہو سکتی ہے جو آپ کی زندگی بدل کر رکھ دے گی۔ اگر آپ چاہیں تو اس کے ساتھ اچھا وقت گزار سکیں گے۔ اگر آپ نے کسی قسم کے سفر کا پروگرام بنا رکھا ہے تو اسے بدل دیں اور کسی نئے کاروبار کا آغاز نہ کریں۔ آپ کے باہمی تعلقات اپنی شریک حیات سے صرف اسی صورت میں بہتر رہ سکیں گے جب آپ اس کی ضروریات کا خاص خیال رکھیں گے۔ ایکویریس، برج دلو، آج آپ کو کچھ غیر متوقع معاملات کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے، جس میں سے کچھ مشکلات اور رکاوٹوں کا نشان ہوں گے، اور کچھ کی وجہ سے آپ کو اپنے اہداف پر توجہ مبذول کرنا ممکن نہ رہے گا، لیکن پھر بھی اپنے آئیڈیاز کی اہمیت پر یقین رکھتے ہوئے اپنے آپ کو آگے لے جانے کی عملی کوشش کا آغاز کر سکیں گے۔ اس کام کے لیے آپ میں خاصی توانائی موجود ہے۔ اپنے سماجی حلقے کو متحرک کرنے کی کوشش کرنے میں اپنے حدود کو عبور مت کریں۔ کسی دوست کی جانب سے کسی تفریح میں شمولیت کی دعوت مل سکتی ہے۔ آپ کو اپنے پرانے دوستوں سے ملنے والے اس موقع کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، لیکن اپنے آپ کو ہر لمحہ متوازن رکھنے کی کوشش کریں۔ پائسیز، برج حوت، آج اپنی سرگرمیوں میں تیزی لانے کی کوششوں سے گریز کریں۔ اپنے منصوبوں کو حقیقت پسندی سے قریب تر رکھیں، اور خاص کر جن کاموں میں فنکارانہ ہوشیاری کی ضرورت ہوگی یا جن امور میں انتہائی صبر و تحمل کے ساتھ عملی قدم اٹھانے کی ضرورت ہوگی، آج آپ کو ان کے بارے میں اس وقت تک محتاط رہنے کی ضرورت ہوگی جب تک آپ ان معاملات کے باریکیوں کو اچھی طرح سے سمجھنے کی قابل نہیں ہو جاتے۔ اپنے ساتھیوں کے عدم تعاون کی وجہ سے آپ کا دل کھٹا ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اپنے جذبات میں پیدا ہونے والی بے چینی پر قابو پانے کی کوشش کریں اور اپنے گھر پر اہل خانہ کے ساتھ اچھا وقت گزار کر تازہ دم ہو جائیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں کہ آپ کا آج کا دن کیسا گزر رہا ہے۔ اپنا ہوروسکوپ سننے کا شکریہ۔